अस्सलाम वालेकुम कामरान इकबाल साहब, माशाल्लाह आपका पोर्टफोलियो इतना बड़ा है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप खुद ही अपने आप को इंट्रोड्यूस करवा दें। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं आपका जी शुक्रिया भी अदा करूँगा। आपने पहले भी एक दफ़ा मुझे मौका दिया था, सीसा की एक वीडियो रिकॉर्ड की थी और आपकी और आपकी टीम की तवस्सुल से बहुत सारे लोगों ने फिर उसको परस्यू भी किया। आप भी कॉन्टैक्ट में रहे और मेरे से भी लोगों ने परस्यू किया और काफ़ी लोगों ने सीसा सर्टिफिकेशन जो है वो गेन भी की उसकी। तो ये उसका जो अजर सवाब है वो आप लोगों को और आपकी टीम को भी जाता है। अच्छा, अब इंट्रोडक्शन की बात है तो जी मैं ऑलमोस्ट 15 इयर्स का मेरा एक्सपीरियंस है इन पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर बोथ साइड्स पे, और सारा का सारा ऑडिट का एक्सपीरियंस है। मैंने करंटली जो है वो एज ए चीफ इंटरनल ऑडिटर एक पब्लिक सेक्टर कंपनी है जहाँ पे मैं सर्व कर रहा हूँ। और अगर एकेडमिकली बात करें तो अल्हम्दुलिल्लाह ऑडिट की जो कॉर्पोरेट गवर्नेंस रूल्स के तहत 5 तरह की क्वालिफिकेशंस में से कोई एक चाहिए होती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो पाँचों ही हैं, जिनमें मैं ACM में क्वालिफाइड हूँ, सर्टिफाइड इंटरनल ऑडिटर फ्रॉम USA, सर्टिफाइड इंफॉर्मेशन सिस्टम ऑडिटर फ्रॉम USA, सर्टिफाइड फ्रॉड एग्जामिनर फ्रॉम USA और सर्टिफाइड इंटरनल कंट्रोल ऑडिटर और MBA LLB। ये मेरा ब्रीफ एक एकेडमिक पोर्टफोलियो है। माशाल्लाह सर, सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि ये इंटरनल ऑडिटिंग, सिस्टम ऑडिटिंग और जो कन्वेंशनल ऑडिटिंग आप कह रहे हैं स्टैट्यूटरी ऑडिट, तो इसमें डिफरेंस क्या है और आपकी लाइन क्या है? फिर हम करियर पे और सैलरी पैकेजेस पे किस तरह से लाइक परसू करना चाहिए, इसके ऊपर बाद में डिस्कशन करते हैं। अच्छा, ऐसा जी जो स्टैट्यूटरी ऑडिट है दैट इज़ द रिक्वायरमेंट ऑफ लॉ कि आपकी जितनी भी कंपनीज हैं रजिस्टर्ड विद SCCP हैं, उन्होंने एज पर लॉ जो है वो एक एक्सटर्नल ऑडिट फर्म से ऑडिट कंडक्ट करवाना है और अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो है वो उन्होंने पब्लिश करनी है। अच्छा, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का ऑडिट जो है वो जस्ट एक आप कह लें कि जो स्टैट्यूटरी ऑडिट एक्सटर्नल ऑडिट है वो सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की हद तक है। उन्होंने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को टेस्ट करना है, उनकी क्लासिफिकेशन, उनकी कट ऑफ और इस तरह की चीज़ें वो लोग चेक करते हैं। जबकि इंटरनल ऑडिट और IS ऑडिट, इंफॉर्मेशन सिस्टम ऑडिट या IT ऑडिट भी लोग कहते हैं, ये बेसिकली एक एक ही फील्ड है, लेकिन IS ऑडिट उसमें एक फर्दर स्पेशलाइजेशन है इंटरनल ऑडिट की, कि आपके पास एक स्किल है या आपके पास जैसे सीसा एक सर्टिफिकेशन है कि आपके पास एक एक्स्ट्रा स्किल है कि आप इंटरनल ऑडिट में रहते हुए एक सिस्टम, किसी भी सिस्टम का, किसी बैंक का, किसी नादरा जैसे है या जहाँ पे भी IT सिस्टम डिप्लॉयड है, जैसे पंजाब मेट्रो का बस सिस्टम है, यहाँ पे वो टर्किश सिस्टम है, एक टोकन डलता है और फिर ई मनी जनरेट होती है और फिर सारा प्रोसेस चलता है। तो IS ऑडिट इज़ अ पार्ट ऑफ इंटरनल ऑडिट। अब इंटरनल ऑडिट जो है ना, इसमें आप बहुत सारी इसकी टाइप्स हैं, बहुत सारी चीज़ों को आप देख रहे होते हैं। स्टैट्यूटरी ऑडिट में आप सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की हद तक काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आप जो है आप कंप्लाइंस ऑडिट भी देख रहे हैं, आप फाइनेंशियल ऑडिट भी देख रहे हैं, आप इंटरनल कंट्रोल्स का ऑडिट कर रहे हैं, आप रेगुलेटरी ऑडिट कर रहे हैं, आप IS ऑडिट कर रहे हैं, आप परफॉर्मेंस ऑडिट कर रहे हैं। तो इंटरनल ऑडिट इटसेल्फ अ बिग, आप कह लें कि एक बड़ा फील्ड है जिसमें कि आप सारे के सारे कंप्लाइंस से लेके आप इंटरनल कंट्रोल्स तक एवरीथिंग आप जो है वो गवर्नेंस के रिस्क मैनेजमेंट को आप एड्रेस कर रहे होते हैं। तो इंटरनल ऑडिट एक बहुत बड़ा फील्ड है और अगर आप मेरे से बात करें तो मैं इस वक्त इंटरनल ऑडिट में ही हूँ। वैसे मेरा एक्सपीरियंस एक्सटर्नल ऑडिट का भी है, बट मुझे चूँकि इसमें इंटरनल ऑडिट में आपको जो है बहुत सारी चीज़ें करना पड़ती हैं, बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं आप, तो मुझे इंटरनल ऑडिट जो है वो उससे थोड़ा ज़्यादा मुझे लगाव है इंटरनल ऑडिट की तरफ। राइट। अच्छा सर, ये बताइएगा कि यू आर माशाल्लाह ACM में क्वालिफाइड, तो आपने ये क्वालिफिकेशन अटेन करने के बाद आपने ये प्लान नहीं किया कि इंडस्ट्री में मूव करते हैं, कोई रेलिवेंट अकाउंटेंसी की या टैक्सेशन की फील्ड को ज्वाइन करते हैं, तो आपने ये स्टार्ट से ही ये IT ऑडिट और इंटरनल ऑडिट पे आपने मूव किया या आपने फिर अपने जो सेगमेंट्स हैं वो चेंज किए? स्टार्ट से ज़रा अपना करियर तो बताइए। अच्छा, ऐसा आपने बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन किया है, ये अक्सर लोग मुझे करते भी हैं, पूछते भी हैं। देखिए, मुझे जब मैंने अपना करियर स्टार्ट किया था तो एक बहुत लोअर लेवल पोजीशन से स्टार्ट किया था। मतलब आप कह लें कि अकाउंटेंसी या ऑडिट के फील्ड में बिल्कुल स्टार्ट से किया था, बिल्कुल जूनियर लेवल पोस्ट से। तो मुझे उस वक्त क्रेज़ था, मैं उस वक्त मास्टर्स MBA कर रहा था, तो मुझे ये था कि मैं अकाउंटिंग साइड में, मतलब जैसे हर किसी का ख्वाब होता है कि मैं मैनेजर अकाउंट्स या CFO की पोस्ट पे जाऊँ, तो मुझे भी उस वक्त ना अकाउंटिंग साइड से ज़्यादा था कि मैं अकाउंट साइड पे अपने आप को ग्रो करूँ। लेकिन फॉर्चुनेटली कहने कि मुझे उस वक्त जो पोजीशंस ऑफर हुई वक्त के साथ साथ वो ऑडिट की ही हुई।
اچھا، جب پھر میں آڈٹ سائڈ پہ آیا تو پھر میں نے یہ سوچا کہ مجھے شروع سے یہ شوق تھا کہ میں جس بھی فیلڈ میں رہوں مجھے اس کے ایوری سنگل آسپیکٹس کو، اس کی باریکی کو مجھے انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے، اس کی ریکوائرڈ کوالیفیکیشنس میرے پاس ہونی چاہیے، وہ اس کا پروفیشنل ایکسپیرینس میرے پاس ہونا چاہیے. تو پھر یہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے برکت ڈالی، اور پھر قدرتی طور پہ بس یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ دعائیں ہیں کہ ساتھ ساتھ جو ہے نا میری جو آڈٹ کی فیلڈ میں جاب بھی رہی، اور آڈٹ ریلیونٹ جتنی بھی کوالیفیکیشنس تھی جو بھی میں کر سکتا تھا اس میں رہ کے، تو وہ میں نے الحمدللہ پھر آڈٹ والی سائڈ پہ یہ پھر اس طرح یہ سفر شروع ہوا. میں نے ایم بی اے کے بعد پھر اے سی ایم اے میں ایڈمیشن لیا، پھر میں نے سی آئی اے سرٹیفکیشن کی، سیسا کیا، سی ایف ای، یہ ساری چیزیں ساتھ ساتھ چلتی رہیں. صحیح. تو یہ بس اس طرح یہ سفر سٹارٹ ہوا اور اس طرح یہ معاملات چلے سر. اچھا سر، یہ بھی بتائیے گا کہ اکثر جو کوالیفیکیشن کی طرف آنا چاہتا ہے کوئی بھی بندہ، تو ان کے مائنڈ میں ایکچولی کیا ہوتا ہے کہ ہم کوئی کوالیفیکیشن اٹین کر رہے ہیں تو آبویسلی سے ہمارا کیریئر بھی بڑھے گا، ہمارے سیلری پیکیج بھی بڑھیں گے. جس طرح بھی آپ نے بات کی کہ بڑے آپ نے جونیئر لیول سے اسٹارٹ کیا، تو وہ جرنی بتائیے گا کہ جونیئر لیول پہ جب آپ نے اسٹارٹ کیا تو وہاں میں آپ کے سیلری پیکیجز کیا تھے. میں یہ تو نہیں ایگزیکٹلی آپ بتائیں کہ ابھی آپ آپ کی کتنی ارننگز ہو رہی ہیں یا کتنی آپ کی انکم ہے، بٹ فار دا سیک آف موٹیویشن کی جو بھی لوگ سن رہے ہیں کہ ایک پروسیس ہوتا ہے کہ آپ اسٹارٹ کہاں سے کرتے ہیں اور ایونچولی آپ کہاں تک پہنچتے ہیں، تو آپ اس کو کس طرح سے ایڈریس کریں گے؟ اچھا، ایسا ہے کہ میں تھوڑا سا، اب آپ نے جب بات کی ہے میرے سٹارٹ سے، تو میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ میں نے جب ایف ایس سی کی تھی پری انجینئرنگ میں، تب سے میں جاب کر رہا ہوں. اور اس وقت میری جاب کوئی اکاؤنٹس یا آڈٹ سائڈ کی نہیں تھی، ایک روٹین جیسے ایک آپ کہہ لیں آفس میں ایک جاب ہوتی ہے، وہ اس طرح کی جاب تھی. اس کے بعد پھر میں نے سمپل گریجویشن کیا. اب اس میں 2-3 چیزیں ہیں جو ہمیں لوگ سن رہے ہیں ان کے لیے 2-3 چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ دیکھیں، میں ایک ایسا بندہ جو کہ انٹر کے بعد سے جاب کر رہا ہوں، اور میں نے سمپل بی اے کیا ہے. میرے جو سبجیکٹس تھے وہ جرنلزم، پنجابی اور پرشین رکھ کے میں نے جو سب سے آسان سبجیکٹ ہے میں نے گریجویشن کیا. اس کے بعد آپ نے پروفائل دیکھی میری، اور میں نے ڈسکس بھی کیا کہ یہ ساری کی ساری چیزیں آئی ٹی کی بھی، آڈٹ کی بھی، ایون اس میں اے سی ایم میں آپ کے ایک مائل سٹون ہے، ایک اچیومنٹ ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں ایک سمپل بی اے بندہ وتھ جاب جو ہے وہ کر سکتا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ یہ دیکھیں، آپ جب بھی آپ کسی بھی فیلڈ میں ہوں، آپ نے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس چیز سے نہیں ہونا کہ جی میرا بیک گراؤنڈ یہ نہیں ہے، میں اس میں نہیں کر سکتا. آپ نے اپنی طرف سے ان پٹ دینی ہے، 110% اپنا زور لگائیں، باقی اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں. اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ انشاءاللہ انسان کو لازمی کامیاب کرتی ہے. اچھا، جہاں تک آپ نے جی سیلری کا پوچھا ہے، تو جب میں نے بیک 15 ایئرس 16 ایئرس اپنا کریئر سٹارٹ کیا تھا، تو اس وقت جو میری پہلی سیلری لگی تھی دیٹ واز 3150 روپیز، 3150 روپے سے میں نے سٹارٹ کیا تھا. اور وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ کو ایک پروسیس تھا جس میں سے میں گزرا، پروفیشنلی بھی اور اکیڈیمیکلی بھی. اپنے اوپر انویسٹ کیا، جو بھی ارننگ ہوتی تھی زیادہ کوشش ہوتی کہ میری پروفیشنل ڈیولپمنٹ اس سے ہو. تو الحمدللہ ابھی جو ہے رائٹ ناؤ بہترین میری جاب ہے، اور اراؤنڈ 500,000 جو ہے نا وہ میں ارننگ ہے. اس کے علاوہ میں ٹریڈنگس وغیرہ بھی کرواتا ہوں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ دیکھیں آپ کا بینگ اسٹوڈنٹ اور بینگ اے پروفیشنل آپ کا کام ہے کہ آپ نے ان پٹ دینی ہے، اپنی طرف سے پوری ایفرٹ لگائیں. باقی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے رزق کے معاملات اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، اور اللہ تعالیٰ بناتے ہیں، معاملات چلتے ہیں. اس کی اگر میں مثال کی بات کروں تو میں آپ کے سامنے ایک لائیو مثال ہوں کہ 3150 سے میں نے شروع کیا ہے، اور اب اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ بہترین جو ہے وہ ارننگس ہے میری، ٹریڈنگ سے بھی اور یہ میری جاب سے بھی. رائٹ. صحیح، یہی بات ہے کہ نا جو بھی لوگ کوالیفیکیشن کی طرف آنا چاہتے ہیں نا، ان کے مائنڈ میں تو ہوتا ہے اچھا کریئر، آبویسلی ایک پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے اور پھر ایونچولی آپ بندہ سکسیزفل ہو جاتا ہے. تو اس کے علاوہ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ نے اس جو ساری اپنی یہ سروسز تھیں، یہ پاکستان میں رہتے پرووائڈ کی، پاکستان سے باہر بھی آپ کو اپرچونیٹی ملی، یا آپ نے پرسو ہی کیا کہ چلو پاکستان میں ہی رہیں گے؟ جی بالکل ٹھیک ہے. ایکچولی مجھے 2014 میں ایک آفر ہوئی تھی باہر سے ایز اے ٹرینر. چونکہ میرے پاس سرٹیفکیشن تھی مائکروسافٹ کی ایکسل ایکسپرٹ کی، جو کہ مائکروسافٹ کی سب سے بڑی سرٹیفکیشن ہے مائکروسافٹ ایکسل میں. تو مجھے وہاں پہ ٹرینرز کی آفر تھی، وہاں پہ ایز اے ٹرینر 3-4 انسٹیٹیوشنس میں. میں نے کچھ سیشنس کروائے بھی تھے، بٹ اس وقت بھی میں نے اس لیے اس کو پرسو نہیں کیا کیونکہ میری ایک کنڈیشن تھی کہ میں ساتھ ساتھ اپنے ملک کو جہاں پہ رہ کے میں نے سیکھا، جہاں سے مجھے یہ عزت ملی ہے، میں وہاں کے لوگوں کو سرو کرنا چاہتا ہوں. تو اس وجہ سے پھر میں اس کو نہیں کنٹینیو کر سکا. آلموسٹ میرا پروفیشنل ایکسپیرینس سارا پاکستان کے. رائٹ.
माशाल्लाह सर, आपके पास जो सर्टिफिकेशंस हैं, ये CIE, सीसा, CFE, इसके अलावा भी वो आपने पोर्टफोलियो शेयर किया था, आप काफ़ी ज़्यादा आपके पास सर्टिफिकेशंस हैं। तो आपके पास कोई स्पेयर टाइम हो तो आप ज़रूर इनको लेके चलें, इनके ऊपर कोई ना कोई बंदा सेशन अरेंज कर लें, ताकि जो ऑडियंस है उसको भी बेनिफिट हो सके। तो अपनी अवेलेबिलिटी की फ्रंट बताइए कि होती है आपके पास थोड़ा? जी बिल्कुल मेहताब साहब, आपका मैं अगेन बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने ये मौका दिया। आप मौका देंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर जो है ना, मैं अपने लोगों के लिए, अपनी जो आने वाली जनरेशन है, हमारी अकाउंटिंग और ऑडिट फील्ड की जो जनरेशन है, उसके लिए ज़रूर हम टाइम निकालेंगे, और जो कुछ भी कर सकते हुए अपनी लिमिट में रहते हुए इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। ऑलराइट सर, इंशाल्लाह। आपने सीसा पे तो सेशन हमने पहले किया था काफ़ी टाइम पहले, अभी ये बाद में हमने दोबारा इंटरेक्शन की, तो इंशाल्लाह जो कमिंग हम सेशन करेंगे ना, वो हम करेंगे CIE पे, कि उसको एक्सप्लोर करें कि उसके क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं आगे, किस तरह से परसू किया जा सकता है, एक्सपेंसेस वगैरह। तो हम आपको ज़रूर दोबारा तकलीफ देंगे आने वाले कुछ दिनों में। जी ज़रूर इंशाल्लाह। कहने से बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया, थैंक यू सो मच। अल्लाह ताला मज़ीद आपको तरक्कियाँ अता फरमाए। आमीन जी, थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।